अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है दानिश मकसूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉन न्यूज़ एडिटोरियल्स। आज है 20 अप्रैल 2021 और आज मैं आपसे जिस डॉन एडिटोरियल को एक्सप्लेनेशन के साथ शेयर करूंगा वो है सऊदी ईरान टॉक्स, और ये पब्लिश हुआ है 20 अप्रैल 2021 को। अच्छा, अब जब भी कोई एडिटोरियल आए या कोई इस ख़ास तौर पे जिस तरह पाकिस्तान रशिया के हवाले से भी आया था ताल्लुकात के, तो दो ममालिक के दरमियान ताल्लुकात पे जब भी कोई एडिटोरियल आए तो उसको आप ज़रूर किया करें। काफ़ी ज़्यादा जो है वो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होता है। जिस तरह आज भी मैंने जो है इसमें मेन पॉइंट्स यहाँ पे लिखे हैं, मैं आपसे शेयर करता हूँ। तो काफ़ी अहम एडिटोरियल है, तो मेन पॉइंट्स इसके मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं। अच्छा, अब इसके थोड़ा मैं बैकग्राउंड में इस तरह हम जाएं सऊदी अरब और ईरान, इन दोनों के ताल्लुकात के दरमियान, तो इसको हम डिवाइड कर सकते हैं। एक 1979 से पहले के हैं और फिर हमारे पास 1979 के बाद के हैं। अच्छा, अब यहाँ पे अगर हम देखें तो ये कह रहे हैं कि जी स्ट्रेन्ड टाइज सिंस 1979, और 1979 में क्या हुआ था, यहाँ पे हमारे पास इस्लामिक रेवोल्यूशन आई थी ईरान में, इस्लाम में इनकलाब। अच्छा, अब अगर हम 1979 से पीछे देखें तो फिर भी इन दोनों ममालिक के दरमियान जो ताल्लुकात थे ना वो बेहतर थे, लेकिन जब ये इस्लामिक रेवोल्यूशन आई 1979 में, आयतुल्लाह ख़मीनी आया, तो उसके बाद क्या हुआ, इनके ताल्लुकात ख़राब हुए। और ख़राब क्यों हुए, पहले तो हम ये देख लेंगे जी 1979 से पहले जो है ना ये क्या थे, प्रो अमेरिकन कैंप में थे दोनों, तो ताल्लुकात क्या है, ठीक थे। लेकिन जब ये इस्लामिक रेवोल्यूशन आ गई तो ताल्लुकात ख़राब हो गए। और उसके बाद हुआ क्या कि ईरान क्या चाहता था, टू एक्सपोर्ट इट्स रेवोल्यूशन, कि जो इस्लामी जो इनकलाब यहाँ पे आया है ईरान में, ये दूसरे जो हैं ममालिक, ख़ासतौर पे अरब ममालिक, वहाँ पे भी आए। और फिर वहाँ पे क्या हुआ था कि वहाँ पे जो अरब मोनार्कीज़ जो थे ना वर नॉट हैप्पी, क्योंकि ये लोग ईरान वाले कहते थे कि जी इस्लामी इनकलाब आए, लेकिन यहाँ पे अरब ममालिक, वहाँ पे बादशाहत वाला सिस्टम था, तो वो इस चीज़ पे खुश नहीं थे। तो दोनों के दरमियान जो है ना, आप कह लें ताल्लुकात वहाँ से ख़राब हुए। और उसके बाद क्या है, रिलेशनशिप रिमेन्ड टेंस इवन आफ्टर 40 ईयर्स। तो मतलब ये थोड़ी देर का मसला नहीं था, ये 40 साल तक जो है ना, अगर हम 79 से अब तक लगाएं तो ताल्लुकात जो है ना वो क्या है, ख़राब रहे। अब इसमें कई ज़्यादा वजूहात हैं, इसको हम आगे और डिस्कस करते हैं कि क्या वजूहात रहीं। अच्छा, और उसके बाद हम अगर देखें कि यही दोनों जो थे ममालिक ना, जिनके ताल्लुकात ख़राब थे, तो इसकी वजह से ये क्या है, प्रॉक्सी कॉन्फ्लिक्ट्स में जो है ये उसमें इन्वॉल्व रहे। और हमारे पास ये प्रॉक्सी वॉर्स कॉन्फ्लिक्ट कहाँ पे हमें देखने को मिले, इराक़ में। अभी हम यमन की तरफ आते हैं, इराक़, यमन, सीरिया, लेबनान। ठीक है, अगर सिर्फ मैं आपको यमन की एग्जांपल दूँ तो एक तरफ हमारे पास सऊदी लेड कोalition है और दूसरी तरफ हमारे पास ये हौतीज़ हैं जिन्हें जो है ईरान की सपोर्ट हासिल है। ठीक है। अच्छा, मैं आपको प्रॉक्सी कॉन्फ्लिक्ट के बारे में थोड़ा बता दूँ यहाँ पे। प्रॉक्सी अगर आप वैसे समझे तो जिस तरह हम देखें ना, जब अटेंडेंस लगानी होती है तो असल बंदा मौजूद नहीं होता, तो हम कहते हैं कि जी प्रॉक्सी लगा दो। ठीक है, तो प्रॉक्सी वॉर भी यही है कि आप खुद जो है उसमें इन्वॉल्व नहीं होते, लेकिन आप क्या है, इनडायरेक्टली इन्वॉल्व होते हो। जैसे किसी दूसरे मुल्क में जो है आप किसी दूसरे ग्रुप को सपोर्ट करना शुरू कर देते हो, तो आप क्या हो, इनडायरेक्टली इन्वॉल्व होते हो। यहाँ भी मैंने डेफिनेशन लिखी थी, विकिपीडिया से ली है, कि प्रॉक्सी वॉर क्या होती है, आर्म कॉन्फ्लिक्ट होती है बिटवीन टू स्टेट्स और नॉन स्टेट एक्टर्स इन विच एक्ट ऑन द इंस्टिगेशन और ऑन बिहाफ ऑफ अदर पार्टीज़। जो आप दूसरे के उकसाने पे या दूसरे के बिहाफ पे जो है ना आप पार्टिसिपेट करते हो, डैट आर नॉट डायरेक्टली इन्वॉल्व। इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, डैट आर नॉट डायरेक्टली इन्वॉल्व। जिस तरह मैंने आपको कहा है, आप किसी दूसरे स्पोर्ट को ग्रुप को सपोर्ट कर रहे हो या इनडायरेक्टली जो है आप क्या है, इन्वॉल्व होते हो। डैट आर नॉट डायरेक्टली इन्वॉल्व इन दी हॉस्टिलिटीज़, ये विकिपीडिया से मैंने ली थी। अच्छा, ठीक है, अब आपने देख लिया कि दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात ख़राब थे। क्यों ख़राब थे, 1979 में इस्लामिक रेवोल्यूशन थी, उसके बाद से ख़राब थे। इनके दरमियान काफ़ी मसाइल थे, उसके बाद हमें ये उसमें इन्वॉल्व रहे प्रॉक्सी कॉन्फ्लिक्ट में। और ठीक है, और उसके बाद क्या है, यहाँ पे अगर आप देखें एक और वजह जो है, आपको जिस तरह है कि शिया सुन्नी का इशू भी हमारे पास यहाँ पे है, जिसकी वजह से ताल्लुकात ख़राब रहे। जिस तरह यहाँ पे बता रहे हैं कि नो रिलेशंस बिटवीन सऊदिया एंड ईरानियन ऑफिशियल्स सिंस 2016 आफ्टर रियाद एग्जीक्यूटेड शेख बाकिर। और ये कौन थे शेख बाकिर, सऊदी शिया क्लरिक थे। उन्होंने कहा उसके बाद भी हमें कोई ताल्लुकात देखने को नहीं मिल रहे सऊदी अरब और ईरान के दरमियान 2016 से, जब रियाद ने है ना इसको एग्जीक्यूट कर दिया था, इसको कत्ल करवा दिया था, इस शेख बाकिर को। और ये क्या था, सऊदी शिया क्लरिक था। ठीक है, तो उसके बाद से भी ताल्लुकात जो हैं वो ख़राब रहे। अच्छा, अब ये सारे मसाइल बताने के बाद, ठीक है, सियासी मसाइल मौजूद हैं और उसके बाद किस तरह इस्लामिक रेवोल्यूशन के बाद मसाइल आए, उसके अलावा ये हमारे पास मजहबी जो है डिफरेंसेस वो भी हैं शिया सुन्नी के। लेकिन इस सारे के बावजूद ये कह रहे हैं कि जी
ایک منٹ، اس سارے کے باوجود یہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈسپائٹ ڈفرینٹ آئیڈیالوجیز، مختلف نظریات ہیں دونوں ممالک کے، کو ایگزسٹنس از پاسبل، کہ دونوں ساتھ مل کے چلیں ایسا ممکن ہے. اچھا، اور یہ کس لحاظ سے پورا ایڈیٹوریل کے بیس پہ انہوں نے کیا ہے کہ عراق میں جو ہے نا وہ ریسنٹلی حال ہی میں کیا ہے میٹنگ ہوئی ہے. کس کے درمیان ہوئی ہے میٹنگ؟ سعودی عرب اور ایرانین آفیشلس کے درمیان میں ہوئی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں وہ کیا کر سکتی ہے یہ میٹنگ، could prove to be a small step in reviving relations، کہ تعلقات جو 1979 کے بعد سے بالکل ختم ہے تو ان کو کیا ہے ریوائیو کرنے میں، ان کو بحال کرنے میں کیا ہے مدد کر سکتی ہے. اچھا، اس کے بعد یہاں پہ رول، کیونکہ میٹنگ کہاں پہ ہوئی ہے؟ عراق میں. تو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ عراق جو ہے نا بڑا اہم کلیدی کردار ادا کر سکتا ہے ایز اے انٹرلاکٹر، یعنی کہ دونوں ممالک کے درمیان جو ہے نا ایک برج کا رول ادا کر سکتا ہے، دونوں ممالک کے درمیان جو ہے تعلقات کو میں بہتری لا سکتا ہے. اور وجوہات کیوں بتا رہے ہیں کیوں عراق جو ہے یہ کام کر سکتا ہے؟ انہوں نے کہا کہ اٹ ہیز ریلیشن ود بوتھ سائڈز، اس کے تعلقات ہیں وہ دونوں ممالک کے ساتھ ہیں. اور کس طرح ہے؟ ایک تو یہ عراق ہے شیعہ میجورٹی گورنمنٹ ٹائز ود تہران، کیونکہ وہاں پہ شیعہ میجورٹی گورنمنٹ ہے اور اس کے تعلقات ہیں تہران کے ساتھ. ٹھیک ہے، عراق جو ہے اس کے ایران کے ساتھ ایسے لنکڈ ہے. اور عراق کیا ہے؟ عراق شیئر کلچرل بانڈ ود سعودیز. ٹھیک ہے، اور کلچرل بانڈ ہے ہمارے پاس سعودیز کے ساتھ. تو انہوں نے کہا عراق جو ہے بڑا اہم کردار ادا کر سکتا ہے ان دونوں ممالک کو قریب لانے میں. ٹھیک ہے. اچھا، اور یہاں پہ لاسٹ لائن میں ہم یہ بات کریں کہ بوتھ سائڈس کین اسٹیبلش کوڈیل ریلیشنز، ان کا دونوں سائڈ جو ہیں دونوں ممالک جو ہیں وہ کیا ہے دوستانہ تعلقات قائم کر سکتے ہیں، پرووائڈیڈ بشرط کہ دے پٹ دیئر پاسٹ بیٹر ایکسپیرینسز بیہائنڈ دیم، کہ وہ جتنے بھی تعلق ان کے تجربات ہیں اس کو کیا ہے وہ پس پش ڈال دیں اور پھر جو ہے یہ دونوں ممالک جو ہے آگے چل سکتے ہیں. تو بیسیکلی اس میں ایک روشن پہلو دیکھنے کی کوشش کی تھی کہ اتنی دیر سے وہ تعلقات خراب ہیں وہ بہتری ہو سکتی ہے. اور عراق میں جو میٹنگ ہوئی ہے دونوں آفیشلس کی، اس کو ہم بہت بڑی کامیابی تو نہیں کہہ سکتے لیکن ایک کسی اچھی چیز کا ہم آغاز ضرور کہہ سکتے ہیں. تو یہ تو بیسک چھوٹی سی میں نے سمری اس میں بتائی ہے. تو اس میں خاص طور پہ میں آپ لوگوں کو سجیسٹ کروں گا کہ آپ یہ سارا جو ہے کس طرح 1979 میں وہاں پہ ایران میں اسلامک ریولیوشن آئے، اس کو آپ زیادہ اسٹڈی کریں، اور کس طریقے سے جو ہے نا یہ ان دونوں ممالک نے ایک دوسرے کے خلاف جاتے ہوئے کس طرح پراکسی کانفلکٹس میں حصہ لیا. تو اس میں آپ یہ سارے یمن وار کو، لیبنان میں کیا ہوا ہے، سیریا میں اور عراق میں، تو اس کو خاص طور پہ یمن وار کے حوالے سے جو ہے یہ حوثی ریبل والا یہ سارا سلسلہ ہے کہ کس طریقے سے سعودی لیڈ کولیشن کا جو ہے وہاں پہ ہمیں دیکھنے کو ملا. یہ آپ کہہ لیں مقابلہ کس طرح ایک دوسرے کے خلاف یہ مطلب انہوں نے وہ کیا، مطلب یہ کہ سعودی لیڈ کولیشن اور ایرانین بیکڈ ہوتیز جو ہیں کس طرح انہوں نے ایک دوسرے کا مقابلہ کیا، اور کس طرح یہ آپ کہہ لیں یہ دونوں ممالک جو ہیں ایران اور سعودی عرب وہ پراکسی کانفلکٹ میں شامل رہے. ٹھیک ہے. تو آج یہ بیسک میں نے چھوٹی سی سمری لکھی تھی، تو آپ اس پہ کمنٹ وغیرہ بھی کر سکتے ہیں. تھوڑا فرق طریقے سے میں نے سمری بتانے کی کوشش کی ہے. ٹھیک ہے. تو جس طرح میں نے آپ کو شروع میں ایڈیٹوریل میں کہا تھا اس طرح کے ایڈیٹوریل ضرور پڑھا کریں کہ دو ممالک کے تعلقات، جس طرح آپ اس میں انڈیا بنگلہ دیش دیکھ لیں، چائنا امریکہ دیکھ لیں، پاکستان رشیا کے حوالے سے ایڈیٹوریل ہم نے کیا تھا. تو اس طرح تمام جتنے بھی ایڈیٹوریل آتے ہیں دو ممالک کے تعلقات کے درمیان وہ آپ ضرور دیکھا کریں. ٹھیک ہے. باقی میرا چینل ڈان نیوز ایڈیٹوریلز وہ بھی آپ سبسکرائب کر سکتے ہیں، اور میرا گروپ اور فیس بک پیج بھی اسی نام سے ہے ڈان نیوز ایڈیٹوریلز، وہ بھی آپ ضرور لائک کر سکتے ہیں. خاص طور پر میگزینس کے لیے آپ گروپ جوائن کر سکتے ہیں. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.